अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, हम जिस ज़माने में ज़िंदगी गुजार रहे हैं ये दौरे इंतज़ार है, जिसमें मुहिब्बान अहले बैत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर पुरनूर के इंतज़ार में है। यूं तो सारा आलम और दुनिया की हर कौम एक आखिरी हादी के इंतज़ार में है, लेकिन आज हम आपको उन दो शहरों का हाल बयान करेंगे जो इंतहाई शिद्दत से इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मान अलैहिस्सलाम के इंतज़ार में हैं। उन शहरों के शहरी इंतज़ार की किस कैफियत में हैं और उनके शब व रोज़ कैसे गुजरते हैं, ये आपको मालूम होगा हमारी आज की वीडियो में। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन, किताब असहाब मेहदी अलैहिस्सलाम जो हज़रत अल्लामा सैयद हाशिम बहरानी मौसवी की तसनीफ़ है कि उर्दू तर्जुमे के सफ़ा 247 पर बयान किया गया है कि मोहम्मद बिन मुस्लिम ने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि मीरासे इल्म का मंबा क्या है, क्या उसकी हुदूद उस इल्म से महफूज हैं या हर चीज़ की तफसीर उन्हीं उमूर से मुताल्लिक है जिसके मुताल्लिक हम गुफ्तगू कर रहे हैं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने दो शहर पैदा किए हैं, एक शहर मशरिक में है और एक शहर मगरिब में है। इन दोनों शहरों में अल्लाह ने ऐसी कौम पैदा की है जिन्हें इब्लीस का इल्म तक नहीं है और ना ही उन्हें इब्लीस की पैदाइश का कुछ पता है। हम हमेशा उनसे मुलाकात करते रहते हैं, वो हमसे अपनी ज़रूरियात के मसाइल दरियाफ्त करते हैं और हमसे दुआ की दरख्वास्त करते हैं। हम उन्हें तालीम देते हैं और वो हमसे हमारे कायम के ज़हूर के मुताल्लिक दरियाफ्त करते रहते हैं। वो आला दर्जे के इबादत गुजार लोग हैं और उनके शहरों के दरवाजे हैं, एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक 100 फरसख का फासला है। वो हमेशा तकदीस व तमजीद और दुआ में मसरूफ रहते हैं। अगर तुम उनकी इबादात को देख लो तो अपने अमल को हकीर समझोगे। उनमें से एक शख्स पूरे 1 माह तक सजदे में सर रखता है और सर नहीं उठाता। उनकी खुराक तस्बीह और उनका लिबास खौफ खुदा है। उनके चेहरे नूर की वजह से चमकते हैं। जब वो हम में से किसी को देखते हैं तो वो हमें अपने दरमियान में बिठाते हैं और हमारे गिर्द जमा हो जाते हैं और हमारे कदमों की खाक को मुतबर्रिक समझकर उठाते हैं। और जब नमाज पढ़ते हैं तो तेज आंधी की आवाज जैसी आवाज उनसे निकलती है। उनमें एक जमात ऐसी है जो हमारे कायम के इंतजार के लिए वक्फ है और उन्होंने आज तक अपने हथियार नहीं उतारे और वो अल्लाह से हमेशा दरख्वास्त किया करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें कायम आले मोहम्मद का ज़माना नसीब फरमाए। उनकी उम्र 1000 साल से कम नहीं है। अगर तुम उन्हें देखो तो वो तुम्हें खुशू व खुजू की हालत में दिखाई देंगे और हर वक्त कुर्ब इलाही के ख्वाहिशमंद नजर आएंगे। अगर हम चंद दिन उनके पास ना जाएं तो वो समझते हैं कि हम उन पर नाराज हैं। वो हमारे आने जाने के औकात के मुंतजिर रहते हैं। वो ना तो थकते हैं और ना ही तंग दिली का मुजाहिरा करते हैं। वो इमाम के साथ खुरूज करेंगे और वो इमाम की फौज का हिरावल दस्ता होंगे और वो हमेशा खुदा से मदद मांगते रहते हैं कि खुदा उन्हें अपने दीन का मददगार बनाए। उनमें बूढ़े भी हैं और जवान भी हैं। उनमें छोटे बड़े का इतना अदब है कि जब कोई गुलाम अपने आका के सामने अदब से बैठता है तो जब तक वो बुजुर्ग से इजाजत नहीं ले लेते उनके सामने से नहीं उठते। जब भी इमाम उन्हें कोई हुक्म देता है तो वो उसे बजा लाते हैं और अगर वो लोग मशरिक व मगरिब के दरमियान मखलूक पर हमला कर दें तो वो उन्हें एक ही साथ में फना कर डाले। उनके जिस्मों पर लोहा असर नहीं करता। उनके हाथों में तलवारें हैं जो कि लोहे के अलावा किसी और धात की बनी हुई हैं और अगर उनमें से कोई पहाड़ को तलवार मारे तो पहाड़ के टुकड़े टुकड़े हो जाएं। इमाम उन्हें लेकर हिंद, दैलम, कुर्द, रोम, बर्बर, फारस और जाबलका और जाबलसा के दरमियान तक जंग करेंगे और ये जाबलका और जाबलसा 2 शहर हैं जिनमें से एक मशरिक में है और दूसरा मगरिब में। वो अहले अदियान को अल्लाह की तौहीद, इस्लाम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और विलायत अहले बैत की दावत देंगे। चुनाचे जो लोग उनकी दावत को कबूल करके इस्लाम में दाखिल होंगे वो उन्हें छोड़ देंगे और उन पर अपने एक शख्स को हाकिम मुकर्रर करेंगे और जो लोग रिसालत मुहम्मदिया और इस्लाम की दावत कबूल करने से इनकार करेंगे वो उन्हें कत्ल कर देंगे
اور پوری دنیا پر اسلام کا جھنڈا لہرائیں گے۔ ناظرین، ہشام بن سالم نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ انہوں نے فرمایا، بے شک مشرق میں اللہ تعالیٰ کا ایک شہر ہے جس کا نام جابلقہ ہے، اس کے 12,000 دروازے ہیں جو سونے کے بنے ہوئے ہیں، ہر دروازے پر ایک برج ہے جس میں 12,000 سپاہی ہیں جن کے پاس اسلحہ ہے اور ہمارے قائم کا انتظار کر رہے ہیں، اور اسی طرح بے شک اللہ کا ایک شہر مغرب میں ہے جس کا نام جابلسہ ہے، اس کے بھی سونے کے بنے ہوئے 12,000 دروازے ہیں، ہر دروازے پر ایک برج ہے جس میں 12,000 سپاہی ہیں جن کے پاس اسلحہ ہے اور وہ بھی ہمارے قائم کا انتظار کر رہے ہیں، اور میں ان پر حجت ہوں۔ ناظرین، رابرٹ لیبلنگ نے اپنی کتاب لیجنڈز آف فائر اسپرٹس، جن اینڈ جنیز فرام عربیہ ٹو زنجبار کے صفحہ 26 اور 27 پر بیان کیا ہے کہ یہ دونوں شہر زمرد سے بنے ہوئے ہیں، اور پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سفر معراج کے دوران ان شہروں میں تشریف لے گئے تھے۔ بصائر الدرجات کے مطابق ان شہروں میں قدیم مومنین مرد آباد ہیں جو نہ تو انسان ہیں اور نہ ہی جن اور نہ ہی فرشتے، لیکن وہ اپنی عبادات میں خدا تعالیٰ کے حضور فرشتوں کی طرح ایستادہ ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ لوگ ہر وقت امام زمانہ کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ ان شہروں کے باسیوں کی 2 طرح کی مخلوق کے ساتھ دشمنی بھی ہے، جنہیں تھریس اور تقیل کہا جاتا ہے، اور جو اپنے رہن سہن اور حیات میں یاجوج ماجوج کی طرح ہے۔ ناظرین، جناب ذوالقرنین علیہ السلام نے بھی ان شہروں کا دورہ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن آدھے راستے تک ہی پہنچ پائے، تاہم وہ ان مقامات کو دیکھنے میں کامیاب رہے جہاں سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جناب امیر المومنین علیہ السلام کے درمیان ہونے والی گفتگو میں ان شہروں کی وسعت کو بیان کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ ان کی اولین سرحد کوہ قاف سے متصل ہے، اور جبکہ ان کی آخری سرحد تاریکی میں ہے۔ ان کا رقبہ 12,000 مربع فرسخ یعنی 36,000 مربع میل ہے۔ علامہ مجلسی نے بہار الانوار میں اور محمد باقر بہائی الحمدانی نے ان دونوں شہروں کو جزیرہ خضرا کے ثبوت کے طور پر اپنی اپنی تصانیف میں بیان کیا ہے۔ اسی طرح ان شہروں کا تذکرہ شہاب الدین سہروردی اور شیخ احمد نے بھی اپنی اپنی تصانیف میں کیا ہے۔ بہائی عقیدے کے بانی بہاء اللہ نے اپنی کتاب جواہر الاسر میں جابلقہ اور جابلسہ کو بیان کیا ہے۔ اس بارے میں قصص راوندی میں ایک اور روایت ہے۔ اس کے راوی جابر جعفری ہیں، جنہوں نے امام باقر سے روایت کی ہے کہ کسی نے امام علی سے پوچھا کہ کیا زمین پر حضرت آدم سے پہلے خدا کی عبادت کرنے والے موجود تھے؟ اس کے جواب میں امیر المومنین علیہ السلام نے ایک مفصل جواب ارشاد فرمایا، اور اس کے علاوہ ان مخلوقات کے بارے میں بھی ذکر کیا جو جنوں اور انسانوں کے درمیان ہے اور جن کا لقب نسناس ہے۔ پھر مولا نے فرمایا کہ خدا نے ان کو 2 گروہوں میں تقسیم کرنا چاہا تو اس نے ایک گروہ کو سمندر کے پار سورج کے نکلنے کے مقام سے پیچھے رکھا اور ان کے لیے ایک شہر بنایا جسے جابلسہ کہا جاتا ہے۔ اس کی لمبائی 12,000 فرسخ اور چوڑائی بھی 12,000 فرسخ ہے، اور اس نے اس پر ایک لوہے کی دیوار بنائی جس کی بلندی زمین سے آسمان تک جاتی ہے۔ پھر اس شہر میں ان کو بسایا، اور دوسرے گروہ کو سمندر کے پار سے سورج غروب ہونے کے مقام کے پیچھے بسایا، اور اس نے ان کے لیے ایک شہر بنایا جسے جابلقہ کہتے ہیں۔ اس کی لمبائی بھی 12,000 فرسخ اور چوڑائی 12,000 فرسخ ہے، اور اس نے ان کے لیے بھی ایک لوہے کی دیوار بنائی جو آسمان تک بلند تھی۔ پھر اس دوسرے گروہ کو اس میں بسایا تاکہ دوسرے شہروں والوں کو ان کی خبر نہ ہو۔ جابلقہ کے لوگ جابلسہ اور جابلسہ کے لوگ جابلقہ کے لوگوں کو نہیں جانتے۔ ناظرین محترم، اسرار و رموز سے تو صرف اللہ کی ذات یا یہ مقدس ہستیاں ہی واقف ہے۔ آئیے ہم دعا کریں کہ امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور جلد از جلد ہو اور ہمارا شمار ان کے ناصرین میں ہو۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے بیل آئیکن کی آل نوٹیفیکیشنز کو بھی سلیکٹ کر لیں، اور ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔
اپنا اور اپنے متعلقین کا خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔